इमरान, आप एक बाहिम्मत नौजवान हैं। अपनी खुददारी को आपने नहीं छोड़ा, आपने ना किसी के आगे हाथ फैलाया, आपने फूड पांडा की जॉब शुरू कर दी। ज़िंदगी में कौन सा ऐसा मौका आया है कि जब आपने हिम्मत हार दी? तो मैं, मेरी बीवी और मेरी एक बेटी है। और महंगाई के दौर में बिल्कुल ये चीज़ें मुश्किल तो हैं, लेकिन अब क्या किया जा सकता है, कितना महंगाई को रोएं। अब ज़ाहिर है कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है। थोड़ा चलो, हम गोश्त नहीं, चलो दाल के साथ खाकर गुजारा तो अब करना ही है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं रिपोर्टर्स पाकिस्तान और मैं हूं आपका अपना मेज़बान आमिर शहजाद। नाजरीन, आज हम आपकी मुलाकात करवाते हैं एक ऐसे बाहिम्मत नौजवान से जो कि जिस्मानी तौर पर माजूर हैं, लेकिन इन्होंने अपनी माजूरी को अपनी कमज़ोरी ना समझा। MS किया इस्लामिक स्टडीज़ में, जॉब नहीं मिली तो मोबाइल शॉप खोल ली, लेकिन कोविड की वजह से वो भी शॉप इनसे चली गई। इंतहाई खुददार इंसान हैं, इन्होंने हिम्मत नहीं हारी, काम शुरू कर दिया फूड पांडा में एज अ राइडर के तौर पे। इनकी ज़िंदगी में क्या क्या मुश्किलात आई, इनकी लाइफ जर्नी के बारे में इनसे ही सुनेंगे, किस तरह ये काम करते हैं और इनके फ्यूचर गोल्स क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि आपका नाम क्या है, कहाँ से हैं, और अपने बारे में कुछ बताएं। मेरा नाम मोहम्मद इमरान है और मैं कबीरवाला डिस्ट्रिक्ट खानेवाल से हूँ। और मैंने इब्तदाई तालीम अपने शहर कबीरवाला से ही हासिल की है। उसके बाद मैंने जॉब्स के लिए ट्राई किया। मेरा जो मास्टर है वो 2019 में जो है ना वो कंप्लीट हो गया था, लेकिन जॉब ना मिल पाई। फिर मैंने अपने जो है ना वो बिज़नेस की तरफ गया। मैंने जो है ना वो पैसों का इंतज़ाम करके अपना छोटा सा बिज़नेस स्टार्ट किया, लेकिन कोविड की वजह से वो भी लॉस में चला गया और उसमें कुछ ख़ास जो है ना मुझे आउटपुट रिस्पॉन्स ना मिल सका। तो उसके बाद वहाँ से मैं फ्री होकर जो है ना वो जितने भी ड्यूज़ से क्लियर करके उस कारोबार को ख़त्म किया। और फिर जो है ना वो किसी दोस्त ने मुझे सजेस्ट किया कि आप इस्लामाबाद, ये जहाँ पे भी फूड पांडा होता है ना, आप एज ए डिलीवरी बॉय जो है ना काम करके अगर आपके लिए ईजी हो तो आप उसमें एडजस्ट हो सकते हैं। तो पहले तो मैंने सोचा शायद मेरे लिए मुश्किल हो, लेकिन जब हिम्मत बंदा करे तो खुदा भी मदद करता है। तो मैं फिर इधर इस्लामाबाद में आ गया। यहाँ पे मैंने अपनी आईडी बनवाई और आईडी बनवाने के बाद ये काम कर रहा हूँ वहाँ पे। तो मुझे 6-7 महीने हो गए मैं काम कर रहा हूँ एज ए राइडर। आप तो एक स्पेशल राइडर हैं। अल्लाह ताला ने आपको बहुत सारी सलाहियतें भी अता की हैं। आप में कोई कमी नहीं है। जब आप डिलीवरी के लिए जाते हैं और फिर जब वो डिलीवर करके आते हैं वो चीज़, कितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और हर दिन कितनी टाइमिंग होती है आपकी काम करने की और कितना कमा लेते हैं आप? एज ए राइडर देखें काफ़ी टफ़ काम है। डिलीवरी बॉय वाला ये इजी नहीं है, लेकिन जब आप में कोई कमज़ोरी है और आपके पास कोई ऑप्शन भी नहीं है तो आप अपनी कमज़ोरी को अपनी जो है ना वो ताकत बनाएं और अल्लाह ताला से जो है मदद मांगे तो खुदा आपकी मदद ज़रूर करता है। और मैं सुबह जनाब तकरीबन 11 बजे 12 बजे निकलता हूँ। 10, 11, 12, कभी कभी 1 भी बज जाता है रात का, मैं वापस आता हूँ। और उसमें जो है ना मुझे 1200, 1500, कभी कभी काम अच्छा हो तो फिर 2-2 हज़ार भी बन जाता है, नहीं तो 1000, 1200 इतना बनता है डेली। अच्छा, फैमिली में कौन कौन है और आज के महंगाई के दौर में किस तरह चीज़ों को मैनेज करते हैं, बाइक को किस तरह चलाते हैं और बाकी घर के जो अखराजात हैं वो किस तरह पूरे करते हैं? यहाँ पे हम रेंट पे रह रहे हैं। यहाँ का जो है ना वो 6500 रुपये रेंट है इस मकान का जिसमें हम रह रहे हैं। कमरा हमने लिया हुआ है। और फैमिली में जो है ना वो मैं, मेरी बीवी और मेरी एक बेटी है। और महंगाई के दौर में बिल्कुल ये चीज़ें मुश्किल तो हैं, लेकिन अब क्या किया जा सकता है, कितना महंगाई को रोएं। अब ज़ाहिर है कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है। थोड़ा चलो, हम गोश्त नहीं, चलो दाल के साथ खाकर गुजारा तो अब करना ही है। इमरान, आप एक बाहिम्मत नौजवान हैं। अपनी खुददारी को आपने नहीं छोड़ा, आपने ना किसी के आगे हाथ फैलाया, आपके पास जॉब नहीं थी, आपने हिम्मत नहीं हारी, आपने मोबाइल की शॉप खोली, वो गई, तो आपने फूड पांडा की जॉब शुरू कर दी। ज़िंदगी में कौन सा ऐसा मौका आया है कि जब आपने हिम्मत हार दी, आपने कहा बस यार अब मुझसे कुछ नहीं होगा, अब मेरी बस होगी? कौन सा ऐसा टाइम था, कौन सा ऐसा मौका था आपकी ज़िंदगी में? वो ज़ाहिर है वो जब मेरे जो एक तो जो है ना जब वो लॉस हुआ था तो मेरे पास कोई और काम नहीं था। मैं तकरीबन 2-3 महीने घर में फ्री बैठा रहा हूँ, क्योंकि इन्वेस्टमेंट भी नहीं थी कोई नया कारोबार स्टार्ट करने के लिए और कोई समझ नहीं आ रही थी क्या करें। लेकिन वो दोस्त ने मुझे सजेस्ट किया, फिर मैं यहाँ आया। लेकिन इब्तदाई तौर पर मुझे लगा, जब 1-2 दिन मैंने यहाँ काम किया, क्योंकि बिल्कुल मैं नया था और मुझे काम करने का आइडिया भी नहीं था, तो थोड़ा मुश्किल हो रहा था। मुझे लग रहा है कि मैं वापस चला जाऊं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं वापस जाकर क्या करूंगा, मेरे पास तो कुछ है नहीं। तो ज़रा इसमें जो है ना वो एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं।
تو پھر جو ہے نا وہ اسی پہ جو ہے نا آپ کام کر رہا ہوں میں. اچھا، جیسا کہ آپ نے ماسٹرز کیا ہوا ہے، آپ نے کہیں کسی آفس میں اپلائی نہیں کیا جاب کے لیے، یا اگر آپ کو کوئی آفس کے لیے جاب ملتی ہے تو کیا آپ وہ جاب ایکسیپٹ کریں گے؟ گورنمنٹ کے لیے تو میں نے اپلائی کیا تھا، اور جو آفس کے لیے جو پرائیویٹ جاب ہے اس کے لیے ایک دو جگہ اپلائی کیا، لیکن وہ سیلری 15,000 18,000 اس پہ پھر جو ہے نا وہ ہمارے جو کبیر والا میں اس طرح کی جابز ہوتی نہیں ہیں، اور اگر میں یہاں پہ اس طرح کی جابز کروں تو پھر جتنے ایکسپینس ہیں نا وہ اس میں مینیج نہیں ہو سکتے. تو پرائیویٹ جاب اگر مطلب جو ہمارے لیے جو ہے نا وہ ایک ریزنیبل جو ہے نا وہ مناسب جاب ہو تو اس میں ہم یہ کرنا ضرور کریں گے. اس میں کوئی بات نہیں، بلکہ ڈیفینیٹلی میں تو یہی چاہوں گا کہ میں جو ہے نا اس جھنجھٹ سے میری جان چھوٹ جائے اور میں سکون سے بیٹھ کر کسی آفس میں جو ہے نا بیٹھ کر میں اپنا کام کروں اور اپنے بچوں کا پیٹ پال سکوں. جینز بھی آپ نے پہنی ہوئی ہے، اس پہ جب وہ چمڑے کی جینز چڑھاتے ہیں تو راستے میں آپ جاتے ہیں تو گرمی نہیں لگتی آپ کو؟ ایکچولی وہ نا میں نے سیفٹی کے لیے میں وہ ٹیوبز لگاتا ہوں، تو کیونکہ جب میں نیچے چلتا ہوں تو ظاہر ہے پتھر وغیرہ یہ سخت چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ اس کو جو نا وہ سیو کرنے کے لیے میں پہنتا ہوں. گرمی لگتی ہے لیکن اب کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے تو ظاہر ہے اس کو پہننا پڑتا ہے، اور یہ میں 2-3 سال سے پہن رہا ہوں. ان نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے جن کے پاس جاب نہیں ہوتی، تو جو ان کی امید ہوتی ہے وہ اس کو کہتے ہیں کہ بس اب وہ نہیں کر سکیں گے، اور وہ بیٹھ جاتے ہیں کہ یار کسی کوئی جاب ملے گی تو ہم کام کریں گے، ان کو کیا کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ان کو میرا یہی پیغام ہے کہ اب کسی چیز کے انتظار میں نہ بیٹھیں، جو کچھ ہے اسی پہ اکتفا کریں اور اپنا آغاز کریں. خدا آپ کی غیبی مدد ضرور کرے گا، اور آپ سے جو ہے نا آپ کو وہاں سے ہیلپ ملے گی خدا کی طرف سے جہاں سے شاید آپ نے گمان بھی نہ کیا ہوگا. جو ہے نا کچھ تھوڑا کر لینا، چلو جو ہے نا وہ نہ کرنے سے بہتر ہے. آپ ڈی موٹیویٹ نہ ہوں، ہمت نہ ہاریں، مایوس نہ ہوں، بلکہ ایک جو ہے نا کہ پختہ عزم لے کر نکلیں تو پھر خدا بھی آپ کے لیے راستے ہموار کر دے گا. اور کسی میں اگر کوئی کمزوری، کوئی مسئلہ، کوئی ڈسیبلٹی ہے تو اس اپنی معذوری کو، ڈسیبلٹی کو جو ہے نا اپنی کمزوری نہ بنائے، بلکہ اس کو طاقت بنا کر خدا نے اگر ایک چیز ہمیں کم دی ہے تو اس کے بدلے ہو سکتا ہے ہمیں تلاش کرنے میں تھوڑی مشکل ہو رہی ہو، تو کہیں نہ کہیں ہمیں جو ہے ایک ایسی صلاحیت پوشیدہ ہوگی جس کو ڈھونڈ کر ہم اس کو استعمال میں لائیں تو جو کمی ہم میں ہے وہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے بدلے خدا نے جو ہمیں صلاحیت دی ہے اس کے بروئے کار لاتے ہوئے ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. فیوچر کے کیا گولز ہیں آپ کے؟ کیا کرنے جا رہے ہیں آپ آگے؟ فیوچر میں میرا گول ابھی تو یہی ہے کہ میں ایک آن لائن کورس کر رہا ہوں، امیزون فریلانسنگ ہے جو ای کامرس کے حوالے سے ہے، وہ کر رہا ہوں. وہ تقریباً کمپلیٹ ہونے والا ہے. وہ کمپلیٹ ہونے کے بعد میں تھوڑی بہت سیونگ میں نے سٹارٹ کرنی ہے. اس سیونگ کر کے میں جو آن لائن اپنا بزنس کرنا چاہتا ہوں، تاکہ نہ کسی آفس کا جھنجھٹ ہو، نہ یہ جس طرح میں فوڈ پانڈا کرتا ہوں ایسی مشکلات ہو. گھر میں بیٹھ کر جو ہے نا وہ لیپ ٹاپ کے ذریعے میں اپنا کاروبار کروں گا، اور میں دعا کرتا ہوں خداوند متعال اس میں برکت ڈالے گا. آمین. جی تو ناظرین، ہم نے آپ کو ان سے ملوایا. ایک بہادر نوجوان ہے، انتہائی خوددار انسان. انہوں نے اپنی معذوری کو اپنی کمزوری نہ سمجھا، بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آزمائش سمجھ کر قبول کیا. ان کو زندگی میں بہت ساری مشکلات آئیں، انہوں نے ڈٹ کر اس کا مقابلہ کیا. تمام دیکھنے والے ناظرین سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ان کے لیے اگر کوشش کر سکیں، اگر کوئی پاسبل ہو سکے تو ان کے لیے ایک اسپیشل بائک کا انتظام کوئی انسان کر سکتا ہے. تو ہماری سکرین پر آپ کو ان کا نمبر نظر آئے گا. جو بھی جس طرح بھی ان کی ہیلپ کرنا چاہے وہ ضرور کرے، کیونکہ عمران جیسے نوجوان کی جو قوم کے ہیرو ہوتے ہیں اس طرح کے ہوتے ہیں. ہمیں اس طرح کے نوجوانوں کی بھرپور سپورٹ کرنی چاہیے، اور جتنا بھی ہو سکے آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں. ان کا سکرین پر دیا گیا نمبر ہے. ان کی حوصلہ افزائی جس طرح بھی آپ کرنا چاہیں ضرور کریے گا. اپنے میزبان عامر شہزاد کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ حافظ.